बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से, उस पाक परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन कराम, हम मौजूद हैं प्यारा रमज़ान की ट्रांसमिशन 28 रमज़ान की ट्रांसमिशन में अल्हम्दुलिल्लाह। और नाज़रीन कराम, हमने इस पूरी ट्रांसमिशन में रोज़ाना कोशिश की कि कुछ ऐसी बातें आप लोगों के सामने रखें या कुछ ऐसे उन्वान हम अपने इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएं जिससे हम बेहतर इंसान बन सकें। वो काम जो हम अपने रब की खुशनुदी के लिए करते हैं वो काम कर सकें और उस पर बात कर सकें। अपनी ज़िंदगियों में, अपनी आदत में ऐसी तब्दीलियां लेकर आएं कि वो सिर्फ इस महीने तक या कुछ ख़ास दिनों तक महदूद ना हो, बल्कि उसका जो सिलसिला है वो पूरी ज़िंदगी चलता रहे। तो जब हम अल्लाह की खुशनुदी की बात करते हैं और ऐसे कामों की बात करते हैं जिससे मेरा परवरदिगार खुश हो, तो उसमें से एक बात जो मालिक कायनात को बहुत पसंद है वो ये कि उसका बंदा, उसके बंदे रब के खौफ से बुराइयों को छोड़ दें, रब के खौफ से बेहतरी के काम करें। नाज़रीन किराम, अल्लाह से मोहब्बत हम सबको है। बतौर मुसलमान अल्लाह ताला की ज़ात से हमें मोहब्बत है और उस मोहब्बत में हम बेहतर से बेहतर होने की कोशिश करते हैं और बेहतर से बेहतर काम करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अल्लाह ताला का खौफ, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला का खौफ ख़त्म हो जाता है, और जब खौफ खुदा ना हो तो हमसे छोटे बड़े बहुत सारे गुनाह सरजद होना शुरू हो जाते हैं। लोग कहते हैं कि जी ऐसी कंट्रीज़, ऐसे ममालिक जहाँ मुसलमान बहुत कम बसते हैं, वहाँ देखिए कि कानून की कितनी अमलदारी है और लोग जो है वो किसी के साथ बुरा नहीं करते, चोरियाँ नहीं हो रही वहाँ पर और कुछ इस तरह के वाक़यात नहीं हो रहे, और वो तो खुदा को नहीं मानते। तो फिर ऐसा क्या मामला है? और यहाँ जो इस्लामी ममालिक हैं, मुसलमान ममालिक हैं, वहाँ हम खुदा को मानते हैं लेकिन खुदा खौफी नहीं है। बहुत सारे इस तरह के मामलात हो रहे हैं। तो नाज़रीन किराम, इसी सवाल में और इसी कमेंट पर जवाब भी मौजूद है। हम मुसलमान हैं, लेकिन अगर एक मुसलमान के अंदर खुदा खौफी नहीं है तो फिर वो बुरे कामों से खुद को रोक नहीं सकता, कानून की जितनी भी अमलदारी हो। लेकिन अगर वो कानून है और आपके अंदर खुदा का खौफ नहीं है, तो फिर ये जो ज़ाती मसाइल होते हैं, इस तरह के गुनाह होते हैं जिससे आपके बंदे मुतासिर हो रहे हों, जिसे हम इखलाकी गुनाह कहते हैं। अखलाकी बुराइयां और अखलाकी गुनाह सिर्फ एक चीज़ रोक सकता है और वो है खौफ खुदा या फिर अल्लाह से मोहब्बत। आप इन दो चीज़ों की वजह से ही इस तरह की बुराइयों को रोक सकते हैं। और अगर ये दोनों हों, यानी खुदा की मोहब्बत भी और फिर डर भी, तो आप बड़े से बड़े और छोटे से छोटे गुनाहों से बहुत दूर हो जाएंगे। नाज़रीन किराम, इस वक्त की यही ज़रूरत है। हम रमज़ान में खुदा ताला की खुशनुदी के लिए भूखे प्यासे रहते हैं, गर्मी की हालत में सब्र व तहम्मुल से काम लेते हैं, पूरा दिन भूखों प्यास में गुजारने के बावजूद अपने रोज़मर्रा के काम भी करते हैं जिसके हवाले से दीन में तायीद की गई है कि आप अपनी ज़िंदगी को और दीन को और दुनिया को साथ लेकर चलें। तो रोज़े में दीन को और दुनिया को शिद्दत के साथ लोग साथ लेकर चल रहे होते हैं, मौसम की शिद्दत को भूल जाते हैं, भूख और प्यास की शिद्दत को भूल जाते हैं, लेकिन दो चीज़ों का ख्याल रखते हैं कि अल्लाह की खुशनुदी हो और सब्र भी साथ हो। नाज़रीन किराम, हम ईद में दाखिल हो रहे हैं। खुदा खौफी ही है जिसने एक आम शख्स को अब्दुल सत्तार ईदी बना दिया। खुदा खौफी ही है जिसने एक आम सी खातून को बिल्कीस ईदी बना दिया। खुदा खौफी ही है जो हम इंसानों को बेहतर इंसान बना देती है। अल्लाह से मोहब्बत और खुदा खौफी, इन दोनों चीज़ों को हम रमज़ान में जिस तरह फॉलो कर रहे होते हैं, मेरी दुआ है आज कि हम उसे पूरा साल इसी तरह से फॉलो करें। जो आदत हमने लगा ली, बहुत सारे लोग तहज्जुद की नमाज़ें नहीं पढ़ सकते हैं, फजर की नमाज या बाकी नमाज़ें उनसे मिस हो जाती हैं, जो कि बहुत बड़ा गुनाह है। ये वो महीना है जिसमें हमारे अंदर वो एनर्जी आती है, वो जज्बा आता है कि हम कोई एक नमाज मिस नहीं करते। कुरान पाक जैसे हफ्तों हफ्तों लोग सिर्फ अलमारी के ऊपर सजा कर रखते हैं और पढ़ते नहीं हैं, ये वो महीना है। हम खताकारों से खताएं दूर हो जाती हैं और हम इस खूबसूरत किताब जिसको हमने थाम कर रखना है, उस
اسے روزانہ پڑھتے ہیں, اس سے محبت کرتے ہیں, اس کی چیزوں پر عمل کرتے ہیں. تو ناظرین کرام, بہت ضروری ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں. اور آج کی ٹرانسمیشن شروع کرنے کا میرا دل تھا کہ میں اسی عنوان پر آپ سے بات کروں کہ اگر ہم اللہ کی محبت اور خدا خوفی دونوں چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو دیکھیے پھر زندگی کتنی بہتری کی جانب جاتی ہے. 28 رمضان المبارک کی ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے. میری بہت ہی پیاری سہیلی بہن جویریہ یہاں پر موجود ہیں اور خوبصورت کلام سے کریں گے انشاءاللہ آغاز. جویریہ, آپ سے کلام کی درخواست خاص طور پر ہے. ہم نے پچھلے دنوں دیکھا ہے کہ ایک سچویشن بنی ہوئی ہے, پاکستان میں بڑی بحث ہو رہی ہے کس طرح سے پاک سرزمین پر جا کر کچھ لوگوں نے, میں تو ان کو کسی پولیٹیکل پارٹی کا بھی نہیں کہوں گی کہ کارکن, کچھ لوگوں نے ایسی میں کہوں گی کہ توہین کی ہے کہ وہ دل بڑا پریشان ہے. تو اس عظیم مقام پر کعبے کی رونق آپ بڑا خوبصورتی سے پڑھتی ہیں کلام, میں چاہتی ہوں وہ پڑھیں, لوگوں کو بھی یاد آئے کہ بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں وہ انسان جو اس پاک سرزمین تک پہنچتے ہیں, اور جب وہاں پہنچ جائیں تو پھر تو آنکھوں سے صرف آنسو ٹپکنے چاہیے, سر تو سجدے میں ہونا چاہیے, سر تو جھکا ہونا چاہیے. کیسے کسی اور دنیاوی چیز کا آپ کو خیال بھی آ سکتا ہے؟ اور خوف خدا جس پر ہم بات کر رہے ہیں, وہاں تو خوف خدا, محبت خدا اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کو کسی اور چیز کا خیال نہیں آتا. تو لوگ تو یہ دعا کرتے ہیں کہ ہم وہاں سے زندہ واپس نہ آئیں, ہم وہیں پر دفنا دیے جائیں. اگر زندگی ختم ہونی ہے تو وہاں زندگی ختم ہو جائے. تو میں چاہتی ہوں حسرت سے دیکھتے ہیں جو لوگ وہاں پر جا رہے ہوتے ہیں زیارت کے لیے, ان لوگوں کی خوش نصیبی کا یہ عالم ہوتا ہے. آپ دیکھیں ہم دنیا میں کتنی جگہوں پہ ٹریول کرتے ہیں, ہمیں اس محبت عقیدت سے پھولوں کے ہاروں کے ساتھ کوئی نہیں رخصت کرتا, لیکن جب مدینہ طیبہ جا رہے ہوتے ہیں, اللہ کے گھر جا رہے ہوتے ہیں, لوگ کتنی محبت سے اور حسرت سے ہمیں دیکھتے ہیں. چھوٹی سی کل میں نے روایت پڑھی کہ ایک صاحب تھے, ایک بزرگ تھے جو 40 سال جنہوں نے تدریس کی مسجد نبوی کے باہر, اچھا, اور وہ جب صفحہ پلٹتے تھے نا حدیث پڑھنے کے لیے تو وہ اس ادب سے پلٹتے تھے کہ کہیں میرے صفحہ پلٹنے کی آواز اتنی تیز نہ ہو کہ وہ بے ادبی میں شمار ہو جائے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا. کعبے کی رونق کعبے ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے, تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حرم شریف گئے زیارت کے لیے, عمرہ ادا کرنے کے لیے. حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں, اے حجر اسود, میں تیری عظمت کو بھی جانتا ہوں, تیری حرمت کو بھی مانتا ہوں کہ تو ان تمام پتھروں میں سب سے بڑھ کر ہے, سب سے افضل ہے, کہ جنت سے اتارا گیا ہے. لیکن میں تجھے اس لیے بوسہ نہیں دوں گا کہ تو جنت سے آیا ہے, بلکہ میں تجھے اس لیے بوسہ دوں گا کہ تجھے میرے مصطفیٰ نے چوما ہے. سبحان اللہ, صلی اللہ کہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے, تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. تو ایسا
کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر. ماشاءاللہ سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ آپ کا. جویریہ ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن میں موجود ہیں, لیکن ناظرین کرام ایک مختصر سے بریک پر جا رہے ہیں. ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے, شیف سمیہ کے کچن کی جانب بڑھیں گے. آج ایک بہت ہی پیاری سیلیبریٹی ہمارے ساتھ ہیں. آپ سب, مجھے پورا یقین ہے کہ ان کے بہت بڑے فین ہوں گے. وہ باتیں کرتی ہیں تو دل چاہتا ہے بس وہ باتیں کرتی رہیں. ان کے ایکسپریشنز اتنے کمال ہیں, کوئین آف ایکسپریشنز ہیں. آج ان سے بڑی مزیدار انشاءاللہ گپ شپ ہونے جا رہی ہے. اور پھر آج سب سے اہم, آپ جانتے ہیں کہ ڈالڈا کچن ماسٹر میں ٹاپ 3 میں سے آج ہوگی پہلی ایلیمینیشن, یعنی 3 میں سے رہ جائیں گی 2 خواتین, اور آج جو فائنل لیول کی پہلی ایلیمینیشن ہے وہ ہو جائے گی. کل ہے ڈالڈا کچن ماسٹر کا فائنل, دیکھتے ہیں آج کس کی ہوتی ہے ایلیمینیشن. I really want to see, کیونکہ تینوں زبردست ہیں. سب کچھ آج کی اس خوبصورت ٹرانسمیشن میں. بابر بھی آئیں گے اور بچہ پارٹی کو بھی ساتھ میں لے کر آئیں گے. آپ کی ان سب سے ملاقات ہوگی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.